लो जी, अस्सलाम अलैकुम। खट्टी मीठी बेहतरीन छोटी मोटी बड़ी खबरें, बम्बास्टिक खबरें, दबंग खबरें आपके लिए लेके हम आज आ गए हैं। और आज आपको पता है कि 9 तारीख है, बड़ा अहम दिन है। 9 तारीख में क्या हुआ है और क्या हो रहा है, और इमरान खान के जेल में बटुए से क्या बरामद हुआ और कौन सा उसको टीका लगाया गया तो वो ठीक हुआ, ये सारी खबरें हम आपको बताएंगे। सियासी खबरें बताएंगे। आज जो इमरान जजों ने जो उसकी तरफदारी की है वो आपको बताएंगे। ये सारी चीज़ें हैं जो आपको बताएंगे। लेकिन सबसे पहले तो ये है कि जनाब आज वो कहते जी मसला होर सी, लेकिन वकीलों ने रोला बहुत है। वकीलों ने हड़ताल का ऐलान कर दिया है, वकीलों ने रोला डाल दिया है और लड़ाई हुई है अमानुल्लाह कानरानी की और जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी की, और जो हसन रिजवी है, ये दोनों ऐसे जज हैं जिनके खिलाफ वकीलों ने रेफरेंस दायर किए हुए हैं। आम बंदे की बात नहीं कर रहा, वकीलों ने रेफरेंस दायर किए हुए हैं। तो आए चाय भी पिए। अच्छा जी, वो रेफरेंस उनको याद कराया गया तो वो गर्म हो गए और बात लड़ाई तक पहुंच गई। और लड़ाई में जनाब जब बात पहुंची तो बाद में माफी तलाफी हो गई। बहरहाल ये इनको बताया गया मज़ाहिर अली नकवी को कि तुम किस तरीके से बेईमानी करते रहे हो, और दूसरा जो हसन रिजवी है वो जनाब तुम्हारे खिलाफ सिंध बार काउंसिल ने केस किया हुआ है। तो ये दोनों ऐसे हैं, बंदे की इज्जत ना हो ना, यकीन करो पैसे इनके पास बहुत है, इन्होंने करप्शन का हो सकता है कमाया हो, अपना भी हो, हलाल का भी हो, लेकिन इनको अब सीट पे बैठना नहीं चाहिए नहीं बैठना चाहिए। ठीक है, चले जी, वो मामला रफा हुआ, लेकिन इसमें एक बेईमानी भी आज हो गई है। क्या हुई है? मैंने आपको कहा था कि हफ्ते के अंदर अंदर इमरान खान की गिरफ्तारियां बहुत ज्यादा हो जाएंगी और बाद में ये पछताएगा। आज सुप्रीम कोर्ट में इसमें गिरफ्तारी होनी थी तो वो गिरफ्तारी हुई नहीं, और जज साहब ने फिर 24 तारीख डाल दी है। उन्होंने वकील ने कहा जी कि उसकी गिरफ्तारी मतलूब है कत्ल वाले केस में, जो कोयटा में कत्ल का केस है, लेकिन उन्होंने सर जी आज गिरफ्तारी नहीं डाली। गिरफ्तारी हो गई थी, सिर्फ उन्होंने कहना था जी कि आपकी तो वो खत्म हो गई, आप कह रहे थे गिरफ्तार ना किया जाए, वो तो गिरफ्तार हो गया और आपका केस खत्म, ये होना था ना। उन्होंने ये बेईमानी की है। इसी तरफ ही मैंने इशारा किया था कि 1 दर्जन केस है जिसमें इमरान खान की जमानतें खत्म होती जाएंगी और वो फिर हमेशा के लिए जेल में चला जाएगा। ठीक, अब उसके बाद आए जी जो दूसरा मसला है, ये कोयटा वाला हो गया। वो कला रो पड़े हैं, सारे फट पड़े हैं कि जी हमें बड़ा हरासा किया जा रहा है। आज हमारे वो उमैर नियाजी साहब, वो भतीजा मैं उनको कहता हूँ, उसके खिलाफ भी FIR दर्ज हो गई है, क्योंकि ये उमैर नियाजी और लकी मरवत हारिस मरवत, क्या नाम है उसका वकील का, लकी मरवत कह रहा हूँ, वो मरवत साहब जो ना, मरवत ही खाली कहते हैं, वो दोनों जेल में गए हैं, उनके साथ और वकला थे। तो इल्ज़ाम ये है FIR में कि इन्होंने उनकी वर्दियां फाड़ी हैं और उनको मारा है, पीटा है और दहशतगर्दी की है। उनके खिलाफ केस हो गया। फिर ख्वाजा हारिस को FIA ने बुला लिया, वो पंजोथा है जो, उसको भी बुला लिया। तो उन्होंने रोला डाल दिया और उन्होंने सुबह हड़ताल का ऐलान कर दिया कि हमें जी ये हमें इंसाफ नहीं मिल रहा, मुलाकात नहीं हो रही और ये वो। यार मुलाकात करके करना क्या है तुमने? कोई इमरान के लिए पुड़ी लेके जानी है? रोज मुलाकात? तुम्हारे बाप का कानून है रोज मुलाकात तुम्हारे साथ हो? कोई मुलाकात नहीं होनी चाहिए। अब वो बहुत बड़ा मुजरिम है, वो आदि मुजरिम, एक सुई से लेके ऊंट तक उसने चोरी किया हुआ है, छोटे साइकिल चोरी से लेके 302 तक उसके ऊपर केस है, 200 केस का वो डॉन बना हुआ है। आप कहते हैं जी इसको कुछ ना किया जाए, लिहाजा इसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। और उसके बाद A क्लास वाला था, A क्लास में भी उन्होंने कहा है कि जनाब इसके ऊपर हम नोटिस करते हैं और जुमे वाले दिन कार्रवाई करेंगे। और दूसरा जो सबसे बड़ा अहम केस था, मेरे ख्याल इससे पहले मैं वो पुड़ियों वाली बात कर दूं। आपको पता है कि 24 घंटे में इमरान खान के साथ जेल में क्या हुआ था? मुबश्शिर लुकमान साहब ने ये बात वाजे की है, क्योंकि उसके पास चुड़ैल है जो जेल में चली जाती है। मैंने तो उसको मशवरा दिया था, यार चुड़ैल की बजाय को कबूतर ही रख लो, कोई चीज ही अच्छी रख लो। लेकिन बहरहाल उसकी चुड़ैल ने बताया है
کہ عمران خان کو جب 24 گھنٹے گزرے، جو رانا ثناء اللہ کہتا تھا نا کہ یہ نہیں کر سکے گا، تو اس کو جناب کپ کپی شروع ہو گئی، شیورنگ شروع ہو گئی، کیونکہ نشہ پورا نہیں ہو رہا تھا۔ جب عمران کی جاتے ہوئے تلاشی لی گئی کہ جو چیزیں آپ کے پاس ہیں وہ ہمیں دیں، تو کیا ہوا؟ کیا ہوا؟ سن لو عمران کے حمایتیوں، سن لو کیا ہوا۔ عمران کے بٹوے میں سے 5 کوکین کی پڑیاں نکلی ہیں، 5 کوکین کی پڑیاں۔ یہ دیکھیں، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ آپ کو وہ بتا رہے ہیں۔ تو وہ جناب انہوں نے علیحدہ رکھ لی، اس کا علیحدہ FIR بنتی ہے 3/4 نارکوٹکس والی FIR، یہ بھی ہونی چاہیے عمران خان کے خلاف۔ یہ جب نکل آئی ہیں تو اس کو یہ نہیں کہ سائڈ پہ رکھ دو، اس سے برآمد ہوئی ہیں، ریکوری ہو گئی ہے۔ تو اس کے بعد جب عمران خان کی حالت غیر ہو گئی، جیسے نشہ نہ ملنے والے کی ہوتی ہے، آپ کو پتہ ہی ہے نشہ نہ ملنے والے کی حالت جو غیر ہوئی ہے، اس میں پھر عمران خان کو جناب علی ایک ٹیکہ لگایا گیا ہے، اور اس دوائی کا نام ہے میتھاڈین۔ وہ بھی انہوں نے بتایا کہ میتھاڈین کا ٹیکہ، ڈاکٹروں نے کہا جی یہ تو مرن لگ گئے، کی کریے دا؟ تو بعد میں انہوں نے کہا جی کہ اس جو نشے والے لوگ ہوتے ہیں نا، ان کی بحالی کے لیے جو ٹیکہ لگایا جاتا ہے، جب ان کو نشہ روکا جاتا ہے تو ٹیکہ لگایا جاتا ہے، تو وہ ٹیکہ جناب اس کو لگانا پڑے گا، اس لیے اس کے لیے میتھاڈین کا ٹیکہ انہوں نے لگایا ہے۔ تو پھر عمران خان کی حالت تھوڑی ٹھیک ہوئی ہے۔ اب اس کو نشہ چونکہ نہیں مل رہا نشہ، تو اب عمران خان کو جو ہے وہ لگ رہے ہیں ٹیکے لگ رہے ہیں میتھاڈین کے۔ تو اب یہ دیکھ لو نشیوں جو ہم عمران کو نارکوٹکس والا کہتے تھے، اور رانا ثناء اللہ کہتا تھا کہ یہ 24 گھنٹے نہیں گزارے گا، اب ڈاکٹروں کے مشورے سے جناب اس کو ٹیکے لگ رہے ہیں۔ تو عمران خان نے جاتے ہی یہ کہا تھا کہ میرا جو اپنا ذاتی ڈاکٹر ہے فیصل، اس کو بلایا جائے، کیونکہ یہ اس کو ساری چیزیں مہیا کرتے ہیں۔ انہوں نے بھی یہ بھی بتایا کہ عمران خان نے جناب جو یہ اپنے وہ کرتا ہے، تو وہ یہ دوائیاں، اور بھی انکشافات ہوئے ہیں کہ عمران خان کو جو دبئی سے کوئی ڈاکٹر آتا ہے جو اس کی سکن ٹائٹ کرنے کے لیے دوائیاں لگاتا ہے، بال لگاتے ہیں، چلے وہ تو اس کا ذاتی مسئلہ ہے، لیکن یہ منشیات والا ذاتی مسئلہ نہیں ہے۔ اس کے اوپر عمران خان کے خلاف ایک منشیات والی جو ہے نا وہ FIR لازمی ہونی چاہیے۔ اب آئیں جی عمران خان کے جو آج ضمانت لگی ہوئی تھی، اس میں کیا ہوئے جی؟ اس میں آج بڑے کھوسا صاحب نے دلائل دیے کہ سر جی دسو کتنے تو مچل کا جمع کرانا ہے تو ساڑا بندہ دیو سانو، اور نے کہا اینج نہیں دیو۔ لطیف کھوسا پیش ہوئے، خواجہ حارث پیش ہوئے، تو عمران خان کی جو ضمانت لگی ہوئی تھی، تو ایک تو سر جی پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جو ججوں کی بے ایمانی آپ کو میں بتا رہا ہوں نا، آج کل ہماری لاہور ہائی کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں چھٹیاں ہیں، ہمارے کوئی دوسرے کیس نہیں لگ رہے، تبھی ہم یہ نکلے ہوئے ہیں نا باہر، ہمارے کوئی دوسرے کیس نہیں لگ رہے، چھٹیاں ہوتی ہیں، آپ کو پتہ ہے 15 ستمبر تک بلکہ چھٹیاں ہیں سپریم کورٹ کی، اور 4 ستمبر تک چھٹیاں ہیں ہائی کورٹس کی۔ چھٹیوں میں نواز شریف صاحب نے بھی جب اپیل دائر کی تھی تو اس کی اپیل نہیں لگی تھی، اور یہ کہا گیا تھا کہ چھٹیاں ہیں، اور عمران خان کی کل اپیل دائر ہوئی ہے، آج لگ گئی ہے۔ تو سر جی انصاف وہ ہوتا ہے جو ہوتا ہوا نظر آئے۔ آپ کی یہ جو میل آف آئی ڈی ہے نا، یہ ہمیں ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، یہ غلط ہے بالکل۔ آپ نے چھٹیوں میں کیوں یہ کیس لگایا ہے؟ 4 ستمبر سے پہلے تو یہ کیس لگ ہی نہیں سکتا تھا ہائی کورٹ میں، لیکن وہ دھڑ دھڑ کیس لگ رہے ہیں عمران خان کے۔ تو بہرحال جب اس کے اوپر دلائل دیے گئے تو چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے کہا ہے کہ جناب ہم اس میں نوٹس کر دیتے ہیں اور ریکارڈ منگواتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ میں نے آپ کو پہلے یہ بتایا تھا کہ یہی ہوگا، تو ریکارڈ منگواتے ہیں، اور اس کو پھر جب ریکارڈ آ جائے گا تو تب اس کیس کو لگائیں گے۔ لیکن ان کو یوتھیوں کو بہت زیادہ جلدی ہے، ان کے راز کھلتے جا رہے ہیں۔ یہ پڑیوں والا راز بھی کھلا ہے نا آپ کے سامنے، کھل کے آئی یہ چیز ثبوتوں کے ساتھ، ہمیں تو پہلے ہی پتا تھا لیکن ثبوتوں کے ساتھ آئی ہے۔ تو یہ ججوں کی جو میل آف آئی ڈی ہے، یہ بھی سپریم کورٹ والوں نے بیل نہیں کینسل کی، یہ غلط کیا اس نے۔ چھٹیوں میں جو کیس جج صاحب لگا رہے ہیں یہ غلط لگا رہے ہیں، اور جو ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ کر رہے ہیں یہ غلط کر رہے ہیں، اور یہ کہہ رہے جی ساڈے نال بڑی ناانصافی ہوئی ہے۔ کیا ناانصافی ہوئی ہے؟ 42 میں سے
37 पेशियों पे आप आए ही नहीं अदालत में, तो कैसे आपके साथ नाइंसाफी हुई है जी? और आपको बार बार मौके दिए गए। ये ख्वाजा हारिस ने कंटेम्प्ट की है मेरे सामने। जज ने कहा जी मैं जुमे के बाद बैठा हूं, आप आए। कहता है जी मैं नहीं आऊंगा। जज शाम को 7 बजे तक बैठे रहे और ये नहीं आए। तो अब इनके खिलाफ कार्रवाइयां ना हो, इनके खिलाफ कंटेम्प्ट होनी चाहिए। और इनके वकीलों को मैं बता रहा हूं, इमरान खान के जो वकील हैं, हमारे भाई हैं, वकील वकालत की हद तक होता है, ठीक है। हमने कानूनी दिफा उनका करना है, बिल्कुल आपका हक है, भरपूर तरीके से करें। लेकिन आप टीवी शो में आपके इमरान के बाकी तो फवाद चौधरी वगैरह तो बचे नहीं है ना, कोई भी, असद उमर, फवाद चौधरी, अब वकील उसके नुमाइंदे बन के आए बैठे होते हैं और वो कह रहे होते हैं कि जनाब मरियम नवाज चोर है और नवाज शरीफ चोर है। ये उनके वकीलों को जेब देता है? ये वकालत कर रहे हैं या उनकी पार्टी की नुमाइंदगी कर रहे हैं? इनको ये थोड़ा सा तफरीक करनी पड़ेगी वकीलों को। वो इमरान खान की पार्टी के तर्जमान बने हुए हैं, ठीक है दोस्तों। तो अगली वीडियो में आपसे इंशाल्लाह मुलाकात करते हैं। और काफी बातें हैं जो निगरान वजीर आजम के बारे में करनी है और जो असम्बलियां टूट रही हैं उसकी करनी है। तो लेकिन अब ये वीडियो चूंकि लंबी हो गई है, लिहाजा मैं अगली वीडियो में आपसे मजीद सियासी अपडेट करता हूं। और फिलहाल यही है कि नियाजी अंदर है और उसको मेथाडीन के टीके लग रहे हैं और उससे 5 पुड़ियां बरामद हुई हैं। उसके बारे में केस का हमारा मुतालबा है कि ये मंशियात का केस भी इमरान खान के ऊपर फौरी तौर पे किया जाए, इसकी तहकीकात की जाए, ठीक है जी। अल्लाह हाफिज।